अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद दलीप। नाजरीन, सबसे बड़ी खबर जिसका आप सबको इंतजार था कि सुप्रीम कोर्ट क्या कर रही है, अभी तक नोटिस नहीं हुआ। अभी तक इलेक्शन कमीशन ने जो रिपोर्ट जमा करवाई थी उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई। आज सुप्रीम कोर्ट में एक बड़ा एक्शन हुआ है, बड़ा धमाका हुआ है। उसकी तफसील आपके सामने रखते हैं। सबसे पहले तो आपको ये बड़ी खबर मैं आपको दूं कि आज सुबह से हम सुप्रीम कोर्ट में थे और सब लोग ये क्या सराहियां कर रहे थे कि मैनेज हो गया है, मामला ठंडा हो गया है, कोई नोटिस नहीं आएगा, अब चीजें सेटल हो जाएंगी, जो बैकडोर मुज़ाकरात हैं वो कामयाब हो जाएंगे। लेकिन जो हमारे जराए थे वो इस बात की तस्दीक कर रहे थे कि ऐसा कुछ भी नहीं है। पहले मैं आपको बड़ा अपसेट बता रहता हूँ वफाकी हुकूमत के लिए और उन तमाम लोगों के लिए जो ये सोचते थे कि मुज़ाकरात हो गए, मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे, वो चीजें आगे चली जाएंगी। उनके लिए ये अर्ज है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो अब नोटिस जारी करने जा रही है, और बल्कि नोटिस उन्होंने जारी कर दिए। इलेक्शन कमीशन को भी सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी किया और सेक्रेटरी खजाना को भी नोटिस जारी किया। और ये 14 अप्रैल को यानी कि ठीक एक रोज बाद सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने अपने चैम्बर में तलब किया है इलेक्शन कमीशन के जो सेक्रेटरी हैं वो भी हाजिर हूँ, अटॉर्नी जनरल भी हाजिर हूँ, और जो सेक्रेटरी खजाना है वो भी हाजिर हूँ। ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। ये सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये जो नोटिस जारी हुए इसका वाज़े तौर पे ये मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट इलेक्शंस के मामलात को मॉनिटर कर रही है, उनको देख रही है, और वो किसी सूरत भी 90 रोज से ऊपर नहीं जा सकती। ये जो डेवलपमेंट है ये हुकूमत के लिए बहुत खतरनाक है, उन तमाम लोगों के लिए बहुत खतरनाक है जो ये सोचते थे कि बैकडोर है जो है वो उसके ऊपर कुछ चैनल चले हुए हैं और उसमें उम्मीद है कि चीजें ठीक हो जाएंगी। उनके नजदीक चीजें ठीक होने का ये मतलब है कि इलेक्शंस डिले हो जाएंगे। उसके लिए कल बड़ी एफर्ट की गई। मैं आपको खुल के बता देता हूँ, कल एफर्ट ये हुई कि पहले जो अटॉर्नी जनरल थे वो सुप्रीम कोर्ट में गए, वो काजी फाइज ईसा साहब से उनकी मुलाकात हुई, उन्होंने काजी साहब को कन्विंस किया। फिर उसके बाद वो चीफ जस्टिस साहब के पास गए, चीफ जस्टिस साहब को भी उन्होंने कन्विंस किया। उसके बाद वो वापस आ गए। फिर जब वो वापस आए तो फिर काजी फाइज ईसा साहब जो है वो चीफ जस्टिस साहब के चैम्बर में गए, उनसे मुलाकात हुई, उनसे उन्होंने ये रिक्वेस्ट की कि मुझे ये वजाहत जारी करने की इजाजत दी जाए सुप्रीम कोर्ट के प्लेटफॉर्म से। तो काजी साहब को बताया गया कि आप तो कोर्ट को बताकर नहीं गए हुए थे, लेकिन फिर उन्होंने कन्विंस कर लिया। अता बंदयाल साहब ने उनको कहा कि आप ठीक है इसके ऊपर अपना नोटिस मौकफ जो है वो जारी कर दें। लेकिन उसके बाद ये पोर्ट्रे करने की कोशिश की गई कि जजेस का इख्तिलाफ जो है वो खत्म हो गया है, चीजें ठीक हो गई, आप जजेस एक पेज के ऊपर आ गए। ऐसा कुछ भी नहीं है। जो बुनियादी इख्तिलाफात थे वो अब भी अपनी जगह के ऊपर है। लेकिन अब जो मुकला है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ जा रहे हैं, वो चीफ जस्टिस की तरफ देख रहे हैं, और चीफ जस्टिस को ये भी पता है कि पूरी मुल्क की आवाम उनकी तरफ देख रही है, दो सूबों की आवाम उनकी तरफ देख रही है। तो इसलिए ये हो नहीं सकता कि वो बैकफुट पे चले जाएं या चीजें कॉम्प्रोमाइज हो जाएं। हाँ, ये जरूर है कल वो इलेक्शन कमीशन के जो हुकाम थे वो रिपोर्ट लेकर सुप्रीम कोर्ट में पहुंचे और आज उन्होंने उसका जायजा लिया। तीनों जजेस बैठे, जो रिपोर्ट थी इलेक्शन कमीशन की जिसमें उन्होंने कहा हुआ था कि हम पैसे नहीं दे सकते, तो अब उनको ये सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी कर दिए और उनको तलब किया है। ये अब जो मामला है ये बहुत करीब आ गया है, यानी कि बकौल लतीफ खोसा साहब के चीफ जस्टिस साहब उसी वक्त की हुक्म देंगे सेक्रेटरी फाइनेंस को कि आप जो है ये जो पैसे हैं ये रिलीज करें। अब इसमें जो सबसे इंटरेस्टिंग पहलू है वो ये है कि जो गवर्नर स्टेट बैंक है उनको भी नोटिस जारी हुआ है। उनसे पूछा जाएगा कि इतना पैसा है ये क्या 20-21 अरब रुपए आपके पास इलेक्शंस के लिए नहीं है? और इसके बाद जो इलेक्शन कमीशन की जो सेक्रेटरी है उनको कहा जाएगा कि आपको पैसे देते हैं, और अटॉर्नी जनरल को भी कहा जाएगा, और ये जो पेश होंगे तो इनकी टांगे काम जाएगी, कोई भी स्टैंड नहीं ले सकेगा। सेक्रेटरी फाइनेंस को या गवर्नर स्टेट बैंक को सुप्रीम कोर्ट कहेगी तो वो उसी वक्त पैसे रिलीज कर देंगे। ये नहीं हो सकता कि वो आगे वहां खड़े हो जाए, और सुप्रीम कोर्ट को अपने अहकामात के ऊपर अमल दरामद करवाना आता है। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। और अब मैं आपको बताऊं इसके साथ एक जुड़ी हुई डेवलपमेंट है, वो ये है कि 17 तारीख को तलब किया हुआ है सेक्रेटरी जो डिफेंस है उनकी रिपोर्ट भी आनी है, और उसके बाद ये मामला जो है वो बड़ा करीब आ गया इलेक्शंस के। जो लोग ये सोचते थे कि चीफ जस्टिस कंप्रोमाइज कर जाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हाँ, एक और बुरी खबर है पीडीएम के लिए। वो बुरी खबर ये है कि पीडीएम का इन्हिसार था इलेक्शन को डिले करवाने का सिर्फ एक चीज के ऊपर, जो उन्होंने
ایک جو ایکٹ منظور کروایا, ایک جو بل منظور کروایا سپریم کورٹ کا, سپریم کورٹ پریکٹسز اینڈ پروسیجر 2023, تو اس کے خلاف بھی آج سپریم کورٹ کے اندر جو ہے وہ 2 آئینی درخواستیں جمع ہوئی ہیں اور 2 نامور صحافی ہیں. ایک صحافی جو ہے وہ سمیع ابراہیم صاحب ہیں اور پھر چودھری غلام حسین صاحب کی جانب سے, اور اس کے اندر جو موقف اختیار کیا وہ اتنا سٹرونگ ہے کہ یہ پہلے دن ہی جو انہوں نے ایکٹ پاس کیا ہوا ہے وہ اڑتا ہوا نظر آ رہا ہے. میں آپ کو اس کی ڈیٹیل بتاتا ہوں, اور اس کے لیے اس سے بھی اگلی خبر یہ ہے کہ اس درخواست کو بھی آئینی درخواست جو دائر کی گئی ہے اس پروسیجر اینڈ پریکٹسز بل کو چیلنج کرنے کے لیے, اس کو نمبر بھی لگ گیا سپریم کورٹ کی جانب سے. تو اس میں جی یہ درخواست میں فریق بنایا گیا صدر کو اور وفاقی حکومت کو اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر اداروں کو, اور اس میں جو وکیل ہیں وہ خواجہ طارق رحیم صاحب ہیں اور اظہر ایڈوکیٹ صاحب ہیں. خواجہ طارق رحیم یہ وہی ہے جو فلیٹیز ہوٹل کے اندر بھی ایک بہت بڑا کنونشن وکلا کی گول میز کانفرنس کو اعتزاز احسن اور لطیف کوسہ کے ساتھ مل کر ہوسٹ کر رہے ہیں. یہ پیپلز پارٹی کے وکیل ہیں بیسیکلی, اور اب یہ پیپلز پارٹی کے خلاف دلائل دے رہے ہیں. اور اس میں انہوں نے کہا ہے جی کہ پارلیمنٹ کو سپریم کورٹ کے جو اندرونی معاملات ہیں ان کے اندر مداخلت کا اختیار نہیں ہے, اور آرٹیکل 151, 142, 170 اور 55 آئٹم 55 کے تحت جو سپریم کورٹ کے اپنے معاملات ہیں ان کے اندر پارلیمنٹ انٹروین نہیں کر سکتی. اور یہ جو آئٹم 55 ہے نا, یہ سب سے زیادہ خطرناک ہے. اس کے مطابق سپریم کورٹ کے اختیارات کو پارلیمنٹ بڑھا تو سکتی ہے لیکن کم نہیں کر سکتی. تو لہٰذا اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ قومی اسمبلی کے اور سینٹ کے اپنے اپنے رول آف بزنس ہیں اور وہ انہوں نے خود بنائے ہوئے ہیں, اور سپریم کورٹ کے جو رول آف بزنس ہیں وہ 1980 کے بنے ہوئے ہیں, اور اس کے مطابق جو چیف جسٹس ہیں ان کے پاس پاور ہوتی ہے بینچ کو بنانے کی, بینچ کو ریگولیٹ کرنے کی. تو لہٰذا یہ جو معاملہ ہے یہ بدنیتی کے اوپر مبنی ہے. یہ جو انہوں نے ایکٹ بنایا ہے یہ بنیادی انسانی حقوق سے متصادم ہے اور یہ آئین کے ساتھ ایک دھوکہ ہے. اور جو سپریم کورٹ کی جو چیف جسٹس ہیں ان کو 184(3) کا جو اختیار ہے وہ آئین دیتا ہے, اور آئین کو آپ کسی ایکٹ سے انڈو نہیں کر سکتے. تو لہٰذا یہ جو ایکٹ ہے اس کو کالعدم قرار دیا جائے, اور جو عدالتی کارروائی تک جو بل ہے اس کو بھی معطل کیا جائے. اب یہ ایک بہت بڑا اپسیٹ ہے پی ڈی ایم کے لیے, چونکہ یہ ان کا ایک بہت بڑا حربہ تھا الیکشن کو ڈیلے کرنے کا اور چیف جسٹس کے ہاتھ پاؤں کاٹنے کا. لیکن اب 2 بری خبریں ان کے لیے. ایک جو یہ درخواست تھی اس کو ایک ہوتا ہے ڈائری نمبر لگنا, ایک ہوتا ہے اس کا سماعت کے لیے مقرر ہونا. ڈائری نمبر وہ ہوتا ہے کہ جب آپ کی اپلیکیشن جاتی ہے سپریم کورٹ کے اندر وہ سبمٹ ہو جاتی ہے اور اس کے بعد اس کو ایک نمبر الاٹ کیا جاتا ہے, لیکن اس کے بعد اگر کوئی اعتراض ہوتا ہے تو اعتراض کر کے وہ واپس کر دی جاتی ہے. لیکن یہاں بتایا جا رہا ہے کہ ان اپلیکیشنز کو ڈائری نمبر لگ گیا ہے, اور اب 14 تاریخ کو 14 اپریل کو یہ سپریم کورٹ نے طلب کیا ہے ان تمام لوگوں کو, اور ساتھ ساتھ یہ بھی کہا ہے کہ آپ جو سارا ریکارڈ ہے وہ ساتھ لے کر آئیں. آپ کے پاس کتنا پیسہ پڑا ہوا ہے یہ سارا ریکارڈ لے کے آئیں, اس سے آپ کو اندازہ ہوگا معاملے کی حساسیت کتنی ہے. گورنر اسٹیٹ بنگ بھی وہاں پیش ہوں گے, سیکرٹری خزانہ بھی ہوں گے, اور پھر کوئی انکار کرے گا تو وہ سیدھا جیل جائے گا. بات وہی لطیف کوسہ صاحب کی ہے. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.